बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। आज का जो प्रोग्राम है वो मैं समझता हूँ कि हमने अभी तक की जितनी भी स्ट्रीम्स की हैं उनमें एक एक अहम तरीन मौजू के ऊपर है, और मैं ये तो नहीं कहूँगा कि सबसे इम्पोर्टेंट मौजू है, लेकिन एक बहुत इम्पोर्टेंट मौजू है। और टॉपिक आज आपने देखा होगा, रिलीजन वर्सेस सिविलाइजेशन। इस टॉपिक के मुंतखब करने की वजह ये रही है कि दुनिया में बहुत से इलाकों में इस वक्त जो पुरानी सिविलाइजेशंस हैं उनको रिवाइव करने के मूवमेंट्स चल रहे हैं। लेकिन इस तरह की बातें हमने आज से कोई तकरीबन 30-40 साल पहले इजिप्ट में सुनी और ये बातें दम तोड़ गईं। फिर उसके बाद ये बातें हमने तुर्की में आज से तकरीबन 40-50 साल पहले सुनी और ये बातें दम तोड़ गईं। लेकिन आजकल जो सबसे ज़्यादा इस मौजू पर गुफ्तगू हो रही है कि हमें अपने सिविलाइजेशन को रिवाइव करना है, ये बातें इस वक्त इंडिया में चल रही हैं। और तहजीब को, सिविलाइजेशन को होली और सेक्रेड बनाकर पेश किया जा रहा है, और बहुत ही खुल्लम खुल्ला अंदाज में ये कहा जाता है कि हमें अपने पूर्वजों या अपने एंसेस्टर्स के ऊपर फख्र करना चाहिए और अपने एंसेस्टर्स के तरीके के ऊपर चलना चाहिए, अपने पूर्वजों के तरीके पर चलना चाहिए, एज इफ के उन पूर्वजों का तरीका बहुत ही ज्यादा सेक्रेड है, बहुत ही ज्यादा होली है। तो हमें आज की स्ट्रीम में ये बात करनी है कि क्या तहजीब या सिविलाइजेशन इंसानियत के लिए अहम है या मजहब इंसानियत के लिए अहम है? क्या चीज ज्यादा इंपॉर्टेंट है? क्या हम किसी तहजीब को रिवाइव करके तरक्की कर सकते हैं या किसी मजहब के साथ रहकर हम तरक्की कर सकते हैं? और याद रखिए कि मैं यहाँ एक आम माना में तहजीब मजहब को ले रहा हूँ, मैं सिर्फ इस्लाम की बात नहीं कर रहा हूँ। ये अलग बात है कि मेरा मजहब इस्लाम है, लिहाजा मैं अगर कोई दलील दूंगा तो मैं इस्लामिक लिटरेचर से दूंगा। लेकिन असल बात यह है कि सिविलाइजेशन वर्सेस रिलीजन, जिस तहजीब की और जिस सिविलाइजेशन के रिवाइव की बात चल रही है वो किन बुनियादों के ऊपर खड़ा है? आखिर जो लोग इसको रिवाइव करना चाहते हैं वो क्या चाहते हैं? मैं सबसे पहले आपके सामने वो बात बयान करना चाहूंगा। मेरे सामने एक आर्टिकल है, मैं उस आर्टिकल का स्क्रीन पर शेयर कर रहा हूं मैं, ताकि आपको पता चल जाए कि मैं किस आर्टिकल की बात कर रहा हूं। ये है, ये आपके सामने स्क्रीन पर आ गया। ये वेबसाइट है हिंदू पोस्ट, और आर्टिकल है एसेंस ऑफ रिवाइवल ऑफ हिंदू सिविलाइजेशन, और इसके जो ऑथर हैं बिल्कुल नीचे इनका नाम है, यह है डॉक्टर राकेश मुदोली एंड श्री देवाशीष मिश्रा। ये आर्टिकल है। इस आर्टिकल से मैंने 2 इक्तिबासात और 2 रेफरेंसेस उठाए हैं, मैं आपके सामने वो दिखाना चाहूंगा। जस्ट अ सेकेंड। ये लीजिए, आपकी स्क्रीन के ऊपर आ गया। ये 2 बड़े बड़े पैराग्राफ हैं। मैं चाहूंगा कि इन पैराग्राफ को आप समझें, जिससे आपको अंदाजा होगा कि हिंदू सिविलाइजेशन या इंडियन सिविलाइजेशन को जो लोग रिवाइव करना चाहते हैं, असल में उसके पीछे मकसद क्या है और उसका एसेंस क्या है। इस आर्टिकल के ऑथर लिखते हैं कि हिंदू सिविलाइजेशन इज इन पेरिल, हिंदू सिविलाइजेशन खतरे में है। मेनी हिंदूज आर्ग्यू दैट दिस स्टेटमेंट इज फंडामेंटली फ्लॉ, एज हिंदू धर्मा इज सनातना एंड इट कैन नॉट बी वाइप्ड आउट। बहुत से हिंदू ये कहते हैं कि भाई ये जो स्टेटमेंट है ये बुनियादी तौर पर गलत है, इसलिए कि हिंदू जो धर्म है उसका नाम सनातन है, और सनातन तो कभी भी उसको खत्म नहीं किया जा सकता। बट अब यहां से असल बात शुरू होती है, कैन हिंदूज एवर थिंक दैट दे हैड लॉस्ट ऑलमोस्ट अ मेजर पार्ट ऑफ देयर टेरिटरी? कि क्या हिंदू ये समझते हैं या समझ सकते हैं कि उन्होंने अपनी जमीन का एक बहुत बड़ा हिस्सा खो दिया है? कैन हिंदू एवर थिंक दैट दे हैव बीन synchronized and reduced to a weaker race in their own land? क्या हिंदुओं को यह पता है कि उनको एक कमजोर कौम बना दिया गया है उनकी अपनी ही जमीन में? ये जो लफ्ज है a weaker race, लफ्ज रेस के ऊपर आप तवज्जो दीजिएगा कि ये लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया गया है। उसके बाद आगे कहते हैं, कैन हिंदूज एवर थिंक दैट दे हैव बीन emasculated
by the discriminatory provisions in Bharatiya Constitution and discriminatory plans, policies and decisions by Bharatiya state and judiciaries. क्या हिंदुओं को ये पता है कि उनको भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन में जो दस्तूर है या कवानीन है रियासत के, उसके जरिए उनको कमजोर कर दिया गया, जुडिशरी के जरिए कमजोर किया गया है? Can Hindus ever think to express their dissent over this discrimination? क्या हिंदू कभी इस डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ खड़े हो सकते हैं? Can Hindus ever think the essence of reviving their civilization is the only remedy in order to make their nation truly great? क्या उनको पता है कि सिविलाइजेशन को रिवाइव करना ही इस नेशन को अजीम बनाने का तन्हा रास्ता है? ये इसमें जो हमें सबसे अहम लफ्ज लगा है वो है अ वीकर रेस, कि हिंदू ये समझते हैं कि उनकी सिविलाइजेशन को खत्म करके हिंदुओं को एक कमजोर रेस और नस्ल बना दिया गया है, लेकिन अगर हम अपनी सिविलाइजेशन को दोबारा वापस लेकर आ जाएंगे तो हम एक ताकतवर रेस और एक ताकतवर नस्ल बन सकते हैं। आगे इस आर्टिकल के ऑथर्स लिखते हैं कि भारतीय मुस्लिम, अब यहां पर वो एड्रेस कर रहे हैं मुसलमानों और क्रिश्चियंस के कंसर्न्स को, कहते हैं कि भारतीय मुस्लिम्स एंड क्रिश्चियंस मस्ट अंडरस्टैंड दैट द रिवाइवल ऑफ हिंदू सिविलाइजेशन एंड हेरिटेज विल ऑटोमेटिकली गारंटी देयर प्रोटेक्शन एंड फ्रीडम। कि मुसलमान और क्रिश्चियंस को ये समझना चाहिए कि अगर हिंदू सिविलाइजेशन का रिवाइवल हो गया और हिंदू कल्चर का रिवाइवल हो गया तो ऑटोमेटिकली उनको प्रोटेक्शन और फ्रीडम मिलेगा, एज इफ के अभी उनको प्रोटेक्शन और फ्रीडम हासिल नहीं है। गोया कि जो मौजूदा कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें क्रिश्चियंस और मुस्लिम्स को कोई प्रोटेक्शन हासिल नहीं है, हम आपको प्रोटेक्शन देंगे, हम आपको फ्रीडम देंगे। They must realize that the communal atmosphere of lack of trust is only due to their religious zeal of conquering the land and converting the Hindus to their fold. ये कहते हैं सारा ठीकरा हिंदुओं और मुसलमानों को पर फोड़ते हुए ये कहते हैं कि इनको समझना चाहिए कि इस वक्त जो कम्युनल एटमॉस्फेयर है, फिरका वारियत है, वो इस वजह से है कि उन लोगों में, मुसलमानों और ईसाइयों में ये मजहबी जज्बा है कि दूसरों की जमीनों को हड़प कर जाएं और हिंदुओं को अपने मजहब में शामिल कर लें। Their past is rooted in this civilization and they can own and feel pride for it without hesitation. कहते हैं कि ईसाइयों और जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट के मुसलमान हैं, उनका जो माजी है, उनका जो पास्ट है, वो इसी सिविलाइजेशन से जुड़ा हुआ है। वो इस सिविलाइजेशन को ओन करें और ये फख्र महसूस करें बगैर किसी हेजिटेशन के। They must understand that their behavior of arrogance and intolerance towards their own communities springs from their religious doctrines and they have to rescue themselves from this psychological disease by interiorizing the Hindu civilizational values of their own land. उनको ये समझना चाहिए कि उनका ये रवैया, एरोगेंस का रवैया और ये गुरूर का रवैया, इंटॉलरेंस का रवैया जो दूसरी कम्युनिटीज के तहत है के बारे में है, यानी मुसलमानों और क्रिश्चियंस का, ये दरअसल उनके रिलीजियस डॉक्ट्रिन से निकला है, कुरान से निकला है या बाइबल से निकला है, और ये उनको अपने आप को इस साइकोलॉजिकल बीमारी से बचाना चाहिए। और वो किस तरीके से बचाएंगे? जबकि हिंदू सिविलाइजेशनल वैल्यूज को वो अपने अंदर शामिल करेंगे, अपनी जिंदगी में शामिल करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि इस हिंदू सिविलाइजेशन जिसके इहिया की और जिसको रिवाइव करने की बात की जा रही है, उसके पीछे मकसद ये है कि एक खास रेस को, एक खास नस्ल को सुपीरियर समझा जाए, और साथ में जो लोग मसलन मुसलमान या क्रिश्चियंस हैं उनको ये समझा जाए कि भाई तुम्हारे जो रिलीजियस स्क्रिप्चर्स हैं उसने तुम्हें एक साइकोलॉजिकल डिजीज के अंदर मुब्तला कर दिया है, लिहाजा इस रिलीजन को फेंको, इस रिलीजन से दस्तबरदार हो और हिंदू सिविलाइजेशनल वैल्यूज को इख्तियार करो। इस आर्टिकल ने साफ ये तय कर दिया है कि या तो हिंदू सिविलाइजेशन होगी या फिर मजहब होगा। हिंदू सिविलाइजेशन में किसी मजहब की गुंजाइश नहीं है। हालांकि ये ऑथर खुद ही कह रहे हैं कि अगर आप हमारी सिविलाइजेशन आ गई तो मुस्लिम और क्रिश्चियन जो हैं वो बड़े प्रोटेक्ट महसूस करेंगे। भाई प्रोटेक्शन कैसा, जब आपने उनके मजहब को साइकोलॉजिकल डिजीज मान लिया। अब मैं आपके सामने चंद बातें रखना चाहता हूं, और वो ये कि पुरानी तहजीब का मकसद क्या है। किसी भी पुरानी तहजीब को अगर आप रिवाइव करेंगे तो उसके पीछे मकसद क्या है। ये याद रखें कि तहजीब दरअसल एक बना बनाया हुआ सांचा होता है, एक बना बनाया हुआ पैमाना होता है कि आप इस सांचे को ले लें, चाहे वो टूटा हो या टूटा हुआ ना हो, और इस सांचे को आप इस्तेमाल करें। मजहब क्या है? मजहब आपको कभी सांचा नहीं देता, मजहब आपको उसूल देता है कि आप इस उसूल के ऊपर जिंदगी गुजारें। मिसाल के तौर पर आपको जो तहजीब है, सिविलाइजेशन है,
وہ آپ کو یہ بتائے گی کہ آپ کو کیا پہننا ہے، کس طرح کے کپڑے پہننے ہیں. آپ کو دھوتی باندھنی ہے تو دھوتی اس طریقے سے باندھنی ہے، یہ آپ کو تہذیب بتائے گی. مذہب آپ کو یہ نہیں بتائے گا کہ دھوتی باندھنی ہے. مذہب آپ کو یہ بتائے گا کہ ایسا لباس پہننا ہے کہ جس سے تمہارا جسم چھپ جائے، جس سے تم اچھے لگو. سورہ اعراف کی آیت نمبر 26 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا، کہ اے بنی آدم ہم نے تمہارے لیے ایک ایسا لباس نازل کیا کہ جو تمہاری شرمگاہ کو چھپائے اور تمہارے لیے باعث زینت بھی ہو. ولباس التقوی ذالک خیر، اور جو تقوی کا لباس ہے وہ زیادہ بہتر ہے. تہذیب آپ کو یہ بتاتی ہے کہ آپ کو اپنے پوروجوں کے اوپر، اپنے اینسیسٹرز کے اوپر فخر کرنا ہے. تہذیب آپ کو یہ بتاتی ہے کہ جو آپ کے جو کچھ بچا کچا آرٹ ہے، کلچر ہے، اور جو کچھ بچا کچا انداز تعمیر ہے، آرکیٹیکٹ ہے، ہم اس کو ریوائیو کریں اور اس کو اپنی زندگی کے اندر لے کر آئیں. اپنی لینگویج کے اوپر ہم فخر کریں. مذہب آپ کو کیا بتاتا ہے؟ مذہب آپ کو یہ بتاتا ہے کہ انصاف کرنا ہے، دشمنی نہیں کرنی ہے. کیونکہ جب آپ اپنے اسلاف کے اوپر، اپنے پوروجوں کے اوپر فخر کریں گے تو جن لوگوں سے پوروجوں کی دشمنی تھی، آج بھی آپ کی انہی لوگوں سے دشمنی ہوگی. مان لیجئے آپ کے پوروجوں کی اگر دشمنی عیسائیوں سے تھی تو آج بھی آپ کی دشمنی عیسائیوں سے ہوگی. آپ کے پوروجوں کی دشمنی اگر کسی وجہ سے مسلمانوں سے رہی ہے تو آج بھی آپ کی دشمنی مسلمانوں سے ہوگی. پوروجوں کے اوپر اور اینسیسٹرز کے اوپر فخر کرنے کا مطلب ہی یہی ہے. لیکن مذہب کیا کہتا ہے؟ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 8 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، کہ تم اللہ کے لیے کھڑے ہو، تم انصاف کے گواہ بن جاؤ. ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا، کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات کے اوپر مجبور نہ کرے کہ تم انصاف کا دامن چھوڑ دو. اعدلوا هو اقرب للتقوی، انصاف قائم کرو، تقوی سے یہی زیادہ بہتر قریب ہے. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 8. تہذیب آپ کو یہ دعوت دیتی ہے، سویلائزیشن آپ کو یہ دعوت دیتی ہے کہ شدھ سنسکرت میں بات کرنا ہے، شدھ ہندی میں بات کرنا ہے، شدھ فارسی میں بات کرنا ہے، خالص فارسی میں، یا بالکل ایبسولوٹ اور پیور عربی میں بات کرنی ہے، یا ہمیں لیٹن زبان بولنی ہے. تہذیب کی دعوت یہ ہے. لیکن مذہب آپ کو کیا کہتا ہے؟ مذہب آپ کو یہ کہتا ہے زبان کوئی بھی بولو، لیٹن بولو، ہندی بولو، سنسکرت بولو، اردو بولو، انگلش بولو، عربی بولو، کوئی بھی زبان بولو، ساری زبانیں برابر ہیں. اصل کیا چیز ہے وہ یہ ہے کہ سورہ آل عمران آیت نمبر 64 میں اللہ کہتا ہے قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ، کہ اے اہل کتاب ہمارے اور تمہارے درمیان جو کامن چیز ہے اس پر جمع ہو جاتے ہیں. اور وہ کامن بات یہ ہے کہ ہم خدا کے سوا کسی کی عبادت نہیں کریں گے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، اور ہم میں سے کچھ دوسروں کو اربابا من دون اللہ، اللہ کو چھوڑ کر اپنا معبود نہیں بنائیں گے. جو کامن گراؤنڈ کے اوپر جمع ہو جاؤ، زبان کوئی سی بھی بولو. تو مذہب کسی زبان کے اوپر فخر نہیں سکھاتا، مذہب کسی لباس کے اوپر فخر نہیں سکھاتا، مذہب کسی کلچر اور کسی ریس اور نسل کے اوپر فخر نہیں سکھاتا. لیکن تہذیب کیا ہے؟ تہذیب آپ کو نسل پرست بناتی ہے، تہذیب آپ کو ریسسٹ بناتی ہے، تہذیب آپ کو ایک خاص زبان کے اوپر فخر کرنا سکھاتی ہے، تہذیب آپ کو آپ کے انسیسٹرز کی ہمیشہ یاد دلائے گی، چاہے وہ انسیسٹرز کتنے ہی اچھے ہوں یا کتنے ہی برے ہوں. ان کے دشمن آپ کے دشمن، ان کے دوست آپ کے دوست. تہذیب آپ کو ایک خاص پیمانہ دے گی کہ جس کی بنیاد پر آپ کبھی ترقی نہیں کر سکتے. مذہب آپ کو اصول دے گا. تہذیب آپ کو ٹوٹا ہوا ایک سانچہ دے گی، لیکن مذہب آپ کو اصول دے گا. یہ یاد رکھیے کہ اگر ساری دنیا کے لوگ تہذیب کا احیاء کرنے کی کوشش شروع کر دیں کہ نہیں جی ہمیں تو اپنی اپنی تہذیبیں پیاری ہیں اور ہم اپنی تہذیبوں کو واپس لے کر آئیں گے، تو بھائی مجھے ایک بات بتائیے کہ پھر ہندو تہذیب کی کیا خصوصیت ہے؟ رومنس کہیں گے کہ ہم اپنی تہذیب لے کر آئیں گے، ایرانین کہیں گے ہم اپنی تہذیب لے کر آئیں گے، عربس کہیں گے کہ ہم اپنی تہذیب لے کر آئیں گے. تو دنیا کا کیا حال ہوگا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا حال ہوگا. بھارت میں اگر انڈین تہذیب، ہندو تہذیب یا ہندو سویلائزیشن اگر اس کا ریوائول ہو گیا تو ستی پرتھا آ جائے گی. جو ایک طبقاتی نظام ہے، الگ الگ جو ورن ہیں یا الگ الگ جو ذاتیں ہیں، وہ دوبارہ جو ابھی بھی ہیں انڈیا کے اندر وہ دوبارہ واپس آ جائیں گی. ویدوں کے سننے کے اوپر سزا کا قانون آ جائے گا. چھوت چھات کا ماحول شروع ہو جائے گا جو آج بھی ہے کہ ایک بچہ اگر کسی کنویں سے پانی پی لیتا ہے تو اس کو مار مار کر اس کو جو ہے ہلاک کر دیا جاتا ہے. یہ ساری چیزیں واپس آئیں گی. ایک تہذیب کا جب احیاء ہوگا، تہذیب کا اگر ریوائول ہوگا تو اگر اس کی اچھائیاں آئیں گی تو اس کی برائیاں بھی آئیں گی. آپ کو یہ اختیار نہیں ہوگا کہ نہیں ہم صرف اچھائی لیں گے اور برائی کو ختم کر دیں گے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جس چیز کو آپ برائی سمجھ رہے ہو سامنے والا اس کو اچھائی سمجھ رہا ہو. اسی طریقے سے اگر رومن تہذیب کا احیاء ہو گیا اور اس کا ریوائول ہو گیا تو کیا ہوگا؟ غلاموں کے اوپر تیل چھڑک کر آگ لگائی جائے گی. انسانوں کی آپس میں جو لڑائیاں ہوں گی، ریسلنگز ہوں گی، مرتے دم تک ان کو دیکھنے کے لیے پورا اسٹیڈیم جمع ہوگا اور ایک ریسلر کے مرنے کے اوپر سب لوگ تالیاں بجائیں گے، جشن کا ماحول ہوگا.
اسی طریقے سے اگر ایرانین تہذیب کا احیاء اور ریوائول ہو گیا تو کیا ہوگا؟ لوگ اپنی بہنوں سے، حقیقی بہنوں سے نکاح کریں گے، شادیاں کریں گے. اور اگر عرب سویلائزیشن کا احیاء ہو گیا تو کیا ہوگا کہ بچیوں کو پیدا ہوتے ہی زندہ درگور کر دیا جائے گا، زمین میں دفنا دیا جائے گا، زمین میں گاڑ دیا جائے گا، اور چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر 40 سال تک کے جنگیں چلا کریں گی. اگر پرانی تہذیبیں احیاء ہوں گی تو صرف انڈین سویلائزیشن کا احیاء اور ریوائول نہیں ہوگا، پھر عرب کا بھی ہوگا، رومن کا بھی ہوگا، ٹرکش کا بھی ہوگا، ایرانین کا بھی ہوگا. ہر قوم کو یہ اختیار ہوگا، اور جب ایک سویلائزیشن واپس آئے گی تو اپنی اچھائیوں اور برائیوں دونوں کو لے کر آئے گی. یہ یاد رکھیے کہ اگر ایک سویلائزیشن ختم ہوئی ہے، اس کا مطلب یہ کہ اس کے اندر برائیاں تھیں اس لیے وہ ختم ہوئی ہے. اگر اس کے اندر صرف اچھائیاں ہوتی تو وہ کبھی ختم نہ ہوتی. ہندو سویلائزیشن کو ریوائیو کرنے کی کوشش اس لیے کی جا رہی ہے کہ ہندو سویلائزیشن ختم ہوئی ہے. ختم ہوئی ہے تو اس کا مطلب یہ کہ اس کے اندر پرابلمز تھیں، اس کے اندر برائیاں تھیں. اگر اس میں صرف اور صرف اچھائی ہوتی تو کبھی بھی وہ ختم نہ ہوتی. تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ تہذیب کی اگر دعوت آپ دے رہے ہیں، سویلائزیشن کی اگر دعوت آپ دے رہے ہیں، تو وہ دعوت اور وہ انویٹیشن غلط ہے. تہذیب کو ریوائیو کرنا یا اس کے اوپر فخر کرنا دراصل ریسزم ہے. آپ اگر مذہب کی دعوت دے رہے ہیں تو یہی ایک انسانی رویہ اور انسانی ایک نیچرل طریقہ ہے. لہٰذا ہندو مذہب کی دعوت دینا چاہیں دیں، کرسچنز کرسچینٹی کی دعوت دینا چاہیں دیں، مسلمانوں کو یہ اختیار ہونا چاہیے کہ وہ اسلام کی دعوت دیں. مقابلہ یہ ہونا چاہیے کہ کس مذہب کی دعوت زیادہ بہتر ہے. تہذیب کا کوشچن کبھی آنا ہی نہیں